प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मज़मून उर्दू जमात 5 मौजू सवालात के जवाबात। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है सबक नंबर 3 इंटरनेट। सबक में दिया गया सवाल नंबर 4 और सवाल नंबर 5। टाटो जिगरो आज करन इंटरनेट सबकुक 4 सवाल तो 5 सवाल। 3 सवाल तान कोर्मुत 4 सवाल सफर नंबर 20 यानी सफा नंबर 20 निकालिए। सफा नंबर 20 सफा नंबर 20 तुई सवाल नंबर 4 खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से पुर कीजिए। दपा खाली जाय करूक मुनासिब लफ्जों से पुर। मुनासिब लफ्ज लफ्ज दित लफ्ज गोडनुक खत इंटरनेट गावू 3 लफ्ज टाटो जिगरो दित। इम 3 लफ्ज खाली जायन मज बरन। खाली जाय 3 दित। इमने खाली जायन मज वुचुन कुस लफ्ज कतत ई यानी मुनासिब लफ्ज। इथे पे लिखो अंध इथे पे गोडनिकस ये दुयमिस ये त्रीमिस तिशुन की समझुन गोडनुक लफ्ज गोडनुक सवाल डैश डैश दुनिया का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क है। अत वुचुन अत या खत अत या इंटरनेट अत या गाव इमो त्रेयो मज टाटो जिगरो चार मुनासिब कुस गो दुनिया का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क है। तेल क्या लिखो लिखो तथ इंटरनेट दुनिया का गो लिखो इंटरनेट। इंटरनेट दुनिया का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क है। टाटो जिगरो यानी गोडनुक खत दुयम इंटरनेट गो पे अत वुचुन अत कुस ये गो मुनासिब यानी अत मज कुस सही लफ्ज गो तेल लिखुस इंटरनेट दुनिया का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क है। यह सबकस मज पोर्मुत इथे पे दुयम खाली जाय इंटरनेट के जरिए डैश डैश भी लिखे जाते हैं। इंटरनेट के जरिए क्या लिखान खत चिट्ठी हेकान लिखित गो लिखो इंटरनेट के जरिए खत भी लिखे जाते हैं। यानी इंटरनेट के जरिए हेकान चिट्ठी लिखित गो आय तेल 2 लफ्ज खत आव इंटरनेट आव वरुद पाने गो पाने तुम समझते। इंटरनेट ने दुनिया को एक गांव बना दिया है। इंटरनेट ने दुनिया को एक गांव बना दिया है। टाटो जिगरो क्या गो इंटरनेट नजो बनो दुनिया अकिस गांव किस शक्ल में। यानी क्या ब्रोट शिश खबर अतर वादन खतर पेवान रेत वादन इंतजार कर। मगर आज इंटरनेटस यह सहूलियत अकिस सेकंडस मज अकिस मिनटस मज दुनिया खबर हेकान बूझित दुनिया खबर हेकान वुचित। चाहे टीवी पे वुचा कंप्यूटर पे वुचवा या मोबाइल पे वुचवा गो हेकान क्या सेकंडन तो मिनटन मज दुनिया खबर बूझित दुनिया खबर वुचित। यह गो यानी दुनिया सुकड़िया तमो मतलब गो या अकिस करीब। इसके बाद इसका 5वां सवाल है दर्ज झेल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। टाटो जिगरो नम लफ्ज दित कंप्यूटर लैपटॉप इंटरनेट टेलीविजन गो यम दित कच 4 लफ्ज 4 लफ्ज जुमलन मज इस्तेमाल करने। तो मे वोनमुत गोडनेथे लफ्ज कित पे बनावान लफ्ज बना कित पे क्या हुरूफ तहजी रलावान लफ्ज बनावान। इथे पे वुच बन जुमल गो यानी मजमू लफ्जन यम जन यानी वन वल सुन वन वोल बोजन वलस तर फिक्र तो तथ वन जुमल। टाटो जिगरो ये कंप्यूटर अत कंप्यूटरस बनावन जुमल अल्फाज जुमले दित 2 खन अकन लिखुस अल्फाज बेकन लिखुस जुमले गो तुह समझ अल्फाज किस पे बना अल्फाज बनाओ हुरूफ तहजील रलावो। हुरूफ तहजील में वोनमुत अलिफ बे पे ते बड़ी सान इथे पे तम हुरूफ तहजील रलावान बनान लफ्ज इथे पे जुमल गो जुमल वारियान क्या लफ्जन हुंद आसान यानी
واریاہ لفظ رلٲیِتھ وَنان مگر سُہ یُس زَن اَسہِ وَنن وول آسہِ وَنن وٲلۍ سُنٛد یعنی وَنُن گژھِ بوزن وٲلِس فِکرِ تَرُن تَتھ چھِ أسۍ وَنان جُملہٕ تہٕ بیٚیہِ گژھِ مُکمل کمپیوٗٹر اَتھ بنوو اَسہِ یِتھ پٲٹھۍ کمپیوٗٹر چھُ لفظ اَتھ بنوو اَسہِ ٹاٹو جگرو یِتھ پٲٹھۍ جُملہٕ ہمارے اسکول میں کمپیوٗٹر کی تعلیٖم دی جاتی ہے سٲنِس سکوٗلَس منٛز ہسا چھِ کمپیوٗٹرٕچ تعلیٖم یِوان دِنہٕ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ امیُک دوٚیِم لیپ ٹاپ پوٚرُو تۄہہِ یعنی لیپ ٹاپ چھُ سُہ اکھ یعنی چیٖز اکھ یُس زَن أسۍ کیٛاہ سُہ اکھ کمپیوٗٹر اکھ یُس زَن أسۍ کھُلہِ منٛز تہِ ہٮ۪کان یعنی لۄکُٹ مۄکُٹ أسۍ ہٮ۪کو اَتھ لیکھِتھ تیٚلہِ لیوٚکھ اَسہِ اَتھ یِتھ پٲٹھۍ یعنی جُملہٕ لیپ ٹاپ کو کسی بھی جگہ رکھ کر چلا سکتے ہیں لیپ ٹاپس چھِ أسۍ کُنہِ تہِ جایہِ ہٮ۪کان تھٲوِتھ تہٕ سُہ چھِ ہٮ۪کان أسۍ چلٲوِتھ انٹرنیٹ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ انٹرنیٹ یعنی انٹرنیٹ چھُ کیٛاہ دُنیُہُک سُہ یعنی کمپیوٗٹر نیٹ ؤرک یعنی أسۍ چھِ وَنان یعنی اَسہِ ووٚن انٹرنیٹ دُنیا کا سب سے بڑا کمپیوٗٹر اَسہِ ووٚن تُہۍ ہیٚکِو یہِ تہِ لیکھِتھ یعنی انٹرنیٹ کیٛاہ گوٚو اَسہِ لیوٚکھ اَتھ اَسہِ انٹرنیٹ میں نے انٹرنیٹ کے ذریعے اپنے دوست کو خط لکھا یعنی مےٚ ہیوٚک اَتھ یہِ جُملہٕ بٔرِتھ مےٚ ہسا لیٚچھ پنٛنِس دوستس انٹرنیٹ کے ذریعے یعنی چِٹھۍ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ پتہٕ ٹیلی وِجن یعنی ییٚتٮ۪تھ چھُ اکھ لفظ اکھ واو یے یعنی جے نوٗن یعنی یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ ٲسِو پران یتھ تُہۍ پٮ۪ٹھ کَنۍ 3 پھِرِ اَتھ ٲسِو پران تُہۍ ژے آز گوٚو تۄہہِ پَتہٕ ثٲبِت وۄنۍ چھُنہٕ یہِ ژے کینٛہہ وۄنۍ چھُ یہِ جے یعنی اَسہِ پَرو اَتھ جے کیٛاہ پَروس واو یے جے نوٗن واو یے ژے نوٗن پَرو نہٕ کینٛہہ ٹیلی وِجن چھُ یہِ اَتھ چھُ ٹیلی وِجنَس بناوُن أسۍ ٹاٹو جگرو جُملہٕ ہم ٹیلی وِجن پر گھر بیٹھے میچ دیکھتے ہیں أسۍ چھِ ٹیلی وِجنَس یہِ خصوٗصیت أسۍ چھِ گرِ بِہِتھ کمرس منٛز آسان بِہِتھ أسۍ چھِ ہٮ۪کان کیٛاہ گرِ بِہِتھ میچ وٕچھِتھ ٹاٹو جگرو اُمید چھَم تۄہہِ آسان یِم 2 سوال اَصٕل پٲٹھۍ سمجھ آمُت اَمہِ پتہٕ چھُ اَسہِ بیٛاکھ سوال یعنی اَتھ منٛز چھُ اَسہِ لیکھُن انٹرنیٹس پٮ۪ٹھ چھِ 5 جُملہٕ یہِ کرو أسۍ اِنشاء اللہ بیٚکِس یعنی کلاس منٛز سمجھنٕچ کوٗشِش تہٕ بِہِو اللہ تعالیٰ سوال